मेरा रब सलामती करे, मेरा रब सलामती करे वो बहन जो मुझे इस वक्त, या वो भाई जो इस वक्त मुझे देख रहा है, सलामती करे, यानी आप पर अल्लाह सलामती करे। क्या? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और नबी पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों बार दरूद और सलाम हो। दोस्तों, हजूर पाक हमारे आखिरी नबी हैं, ख़ातमुल अंबिया हैं, उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा। अल्लाह पाक इस ईमान पर हमारा खात्मा फरमाए। सब कहें आमीन आमीन। तो दोस्तों, एक अमल आपको बताऊंगा अर्जेंट, ये मेरा अमल है। मैं अमल ये करता हूं कि अर्जेंट जिसको मालो दौलत, रिज़्क, पैसा, फरवानियां चाहिए होती हैं। देखिए, एक बात आपको बताऊं, लोग देखें, आप उन लोगों में हैं जो मुझे देख रहे हो, जो कहते हो दिल में, कमेंट में आप कहते हो कि यार ठीक है, बहुत शुक्रिया, लेकिन आपको थोड़ा सा ये पता होता है कि यार वजीफा बड़ी बार की है कि नहीं? कमेंट में बताना है। और ये मैं सवाल पता है किससे कर रहा हूं? जो मुझे रेगुलर कमेंट करते हैं। मैं सबको जानता हूं, अब नाम इस वक्त जो है सामने आए तो पता चले ना, है जी। जितने भी मेरे मुझे कमेंट करने वाले हैं ना, आज उन्होंने मुझे कमेंट करके बताना है कि आपके जहन में आता है ना कि यार वजीफा किया है, असर नहीं हुआ। कभी आपने 41 दिन लगातार किया है, कभी 21 दिन, 11 दिन बगैर छोड़े किया है। अल्लाह के नाम मैं जो एक बताऊंगा, कभी लोग छोड़ देते हैं। असल में जब आप एक दवाई लो ना, जाके डॉक्टर के पास, बीमार है यार, तकलीफ में है, डॉक्टर लिख के देता है जी ये दवाई लें और 5 दिन खाएं। अगर आप एक दिन की लेके छोड़ दोगे, बुखार उसी वक्त उतरेगा, अगले दिन फिर चढ़ जाएगा। है बात पता है क्या है? और कई बार नहीं भी उतरता। मैंने कहा बुखार उसी वक्त उतरेगा। बात पता है असल में क्या है? बात यह है कि जब तक आप इलाज पूरा ना करोगे, ठीक है, अमल असर नहीं होगा। वो अमल ही नहीं आपने पूरा किया। तो आज मैं एक आपको ऐसा अमल बताने लगा हूं कि मुझे भाई कहने लगा कि मुझे एक बंगला चाहिए था। मेरा बड़ा उस पर दिल आ गया। बंगला था या कोठी थी, बड़ा दिल आ गया, है जी। वाए किस्मत, वाए नसीब, वो बंदा बहुत बेहतर हालत में था, लेकिन 1 करोड़ रुपया उसके पास मौजूद है। जगह आखिरी वो 1 करोड़ 40 लाख मांग कर उसने कहा कि एंड 1 करोड़ 10 लाख का दूंगा। 10 लाख रुपया कम हो गया। अब देखें, करोड़ों रुपए के मालिक लोग भी कमी का शिकार होते हैं। कोई बंदा ऐसा ना मिला जो उसे उधार दे। तो कहने लगा कि 10 लाख मुझे जरूरत थी, 20 लाख का बंदोबस्त हुआ, है जी। तो देखें, जब हम, और फिर उसने लगातार अमल किया ना, कहने लगा जगह एक ऐसी मुझे मिल गई बंगला कि मेरे यानी सपनों की जन्नत थी। वो होता है ना कि यार मेरे सपना, ये मेरा ख्वाब है कि पूरा हो जाए। है सपना, पता है मैं क्यों कहता हूँ? काफ़ी इंडियन बहन भाई मुझे देखते हैं, तो चलो उनको भी थोड़ा सा मज़ा आ जाएगा। तो कहने लगा कि मुझे बड़ी कमी का शिकार हुआ, 20 लाख रुपया अल्लाह ने बंदोबस्त किया। ऐसा कारोबार में मुनाफा हुआ, यानी कि जो प्रॉपर कारोबार था वो तो ज़ाहिर कारोबार है, कमाई तो होगी, लेकिन एक ऐसा गाहक, एक ऐसा कस्टमर आ गया। मैंने अमल किया। कहने लगा टोटल 11 दिन अमल किया, है जी। तो अब ज़्यादा बात ना करते हुए अमल आपको बताता हूँ। इंशाल्लाह अल्लाह के ये 4 नाम, मैं आपको हमेशा ये कहता रहता हूँ कि ये 4 नाम काफ़ी, 1 2 ज़ाहिर 3 मेरे चैनल हैं। एक चैनल है मौज मस्ती टीवी, ये नज़र आ रहा है, बड़ा चैनल अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की अता से। और एक चैनल है ये हसनैनी वज़ाइफ, ठीक है। इसी तरह ये चैनल है इमरान तैर वजीफ़ा। काफ़ी ज़ाहिर है, मतलब है कि वीडियो आते रहते हैं मेरे। तो क्या होता है, कभी ना कभी वजीफ़ा बताया होता है, और मैं तकरीबन ये कहता हूँ ये 4 नाम है जो मैं आपको बताने लगा हूँ, ये याद कर लो। कभी दुख आए, मुसीबत आए, 21 दिन, 11 दिन, 41 दिन, 91 दिन, 71 दिन करो यार। चलते फिरते पढ़ो ना मेरे भाई और मेरी बहन, जो भी मुझे देख रहे हो, चलते फिरते अमल करो। तो अमल आपको बताता हूँ, गुजारिश है वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें ताकि हमारी हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। बहुत इजाज़त वजीफ़े हैं। तो दोस्तों, अल्लाह पाक के 4 नाम हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। दुश्मन आपसे दूर, रहमत आपके करीब,
جو نظر بد ہیں، تکلیفیں ہیں، میں کہتا ہوں مصیبتیں ہیں، 4 نام ہیں: یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا مذل. یہ نام، یہ یا مذل ایک ایسا ذلت دینے والا، یعنی کہ یا مذل ایک ایسا نام ہے ذلت دینے والا. جی یعنی کہ کس کو؟ آپ کے دشمنوں کو. جو بندہ چاہے کہ اس کی حالات ٹھیک ہو جائیں، وہ یہ کم از کم 71 دن، 41 دن، 21 دن پڑھنا طاق ہے. یہ آپ نے 4000 بار روز پڑھنا، روز. اب بندہ کہے یار 4000 باری کس طرح میں پڑھا؟ او بھائی میرے تسبیح اٹھاؤ، چلتے پھرتے پڑھنا یار. میری بہن، میری بھائی، چلتے پھرتے پڑھو نا بھائی. اوے یار دیکھیں، یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو، یا مذل. یہ ویسے اکیلا نہیں پڑھنا چاہیے. بزرگ فرماتے ہیں کہ یہ بڑا سخت نام ہے جی. اور ہو سکتا ہے کہ آپ پھر خود بھی تکلیف کا، اللہ کا نام لینے سے تکلیف نہیں ملتی، لیکن کئی جانیں ایسی ہوتی ہیں تھوڑی نرم ہوتی ہیں. لیکن جب آپ یا اللہ کہہ کے نا، یا رحمان کہہ کے، یا رحیم کہہ کے یا مذل کہو گے تو پھر کچھ نہیں ہونا. کیونکہ جب ایک گرم میڈیسن ہوتی ہے نا، اس کے ساتھ ٹھنڈی تاثیر والی ہے جی، کول تاثیر والی جب دوائی دی جاتی ہے تو پھر فرق نہیں پڑتا. یا اللہ جب ہم کہیں گے تو اللہ تعالیٰ 10 بار آپ کو کہے گا بول. کوئی مثلا میں اپنا نام لے لیتا ہوں، بول عمران، بول عمران، مانگ عمران، کیا چاہتا ہے؟ تو یا اللہ ہو، یا رحمان، یا رحیم، یا مذل. یہ آپ نے نیت کرنی ہے کہ اللہ میرے پاس پیسے کی کمی ہے، یا گھر کی کمی ہے، یا اولاد کی کمی ہے، یا فلاں دشمن مجھے تنگ کر رہا ہے. دشمن غریبی بھی ہوتی ہے، کبھی کبھی کوئی انسان بھی دشمن ہوتا ہے. کئی بار ہوتا ہے تو باہر نکل میں تینوں دسنا، اسی طرح کی بات ہے نا. تو کبھی کبھی جنات بھی دشمن ہو جاتے ہیں خواہ مخواہ کے، کہ بھائی اس نے چلتے ہوئے ہمارے کھانے پر پاؤں رکھ دیا تھا. بڑے بڑے واقعات ہیں، یہاں پر میں بیان کرنا شروع کروں تو پھر ویڈیو کوئی نہیں دیکھے گا. تو یہ نیت کر کے یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو، یا مذل ہو، یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو، یا مذل ہو، یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو، یا مذل ہو. یہ عمل کریں، رب کائنات آپ کی جو جتنی پرابلم ہے، جتنی تکلیفی ہے، اللہ ختم کرے گا. دشمن آپ سے معافی مانگیں گے، دوست ہو جائیں گے. بلکہ میرا زمودہ عمل ہے کہ جو بندہ کسی شدید دشمن سے تنگ ہونا، ٹھیک ہے، سجدے میں سر رکھے اور 70 بار کہے یا مذل، صرف یا مذل. تصور کرے کہ پروردگار فلاں دشمن مجھے تنگ کر رہا ہے، 3-4 بار یہ عمل کرے. وہ دشمن آپ کو نظر نہیں آئے گا کہاں گیا، بھاگ گیا. اب وہ دشمن غریبی ہے، محتاجی ہے، تکلیف میں، کوئی تکلیف ہے، دشمن تکلیف بھی ہوتی ہے، کوئی جن ہے، کوئی انسان ہے، اس طرح بھاگے گا کہ آپ سوچ نہیں سکو گے. غریبی تو معافی مانگ کے جائے گی. تو امید کرتا ہوں کہ آپ اس پر عمل کریں گے. یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو، یا مذل ہو. پڑھتے رہا کریں اول و آخر درود شریف کے ساتھ 4000 بار روز، چلتے پھرتے پڑھیں. اس میں آپ نے اور کچھ بھی نہیں ہے بھائی. ایک جگہ بیٹھ کر اگر آپ پڑھ لو نا، میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں ایک جگہ بیٹھ کر کرو گے نا آدھا گھنٹہ لگے گا، اور چلتے پھرتے کرو گے تو پھر تو 1 منٹ بھی نہیں لگنا. پتہ ہی نہیں پھر چلتا، بندہ پڑھتا جاتا ہے. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا مذل، یا مذل ہو. اس طرح آپ نے پڑھنا ہے. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا مذل ہو. یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو، یا مذل ہو. کوئی بات کرنے والا بندہ آ گیا، اس سے بات بھی کر لو، پھر شروع ہو جاؤ. پھر اس کا کمال آپ نے دیکھنا ہے اور عمل نہ چھوڑنا، پھر آپ کو پتہ چلے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.